दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि मंगल और बुध के दिन कसाई हजरात गोश्त का नागा क्यों करते हैं? वो सनसनीखेज बात जो आपको आज से पहले मालूम नहीं होगी। मैंने एक कसाई से पूछा कि आखिर पाकिस्तान में मंगल और बुध के दिन गोश्त का नागा क्यों किया जाता है, और उसने अपनी मंतक के मुताबिक क्या जवाब दिया। आइए आज की इन्फॉर्मेटिव वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। लेकिन इससे पहले कि वीडियो में आगे बढ़ा जाए, अगर आपने अभी तक वीडियो फाइट को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। दोस्तों, कसाई ने अपनी मंतक के मुताबिक मुझे ये जवाब दिया कि कसाई जानवर ज़िबा करके थक जाने की वजह से मंगल और बुध के रोज नागा करते हैं, और फिर चलो आपकी मंतक मान ली तो फिर मंगल और बुध के रोज ही कसाई छुट्टी क्यों करते हैं, और हफ्ते में मंगल और बुध के अलावा किसी और दिन नागा क्यों नहीं करते। आखिर मंगल और बुध को ही नागा क्यों किया जाता है? तो वो खामोश हो गया। अब अगर मुझे इल्म ना होता तो मैं इस कसाई की बेमंतकी बात को अपनी बेइल्मी की बिना पर फौरन मान लेता, क्योंकि वो और मैं दोनों बेइल्म होते तो जैसे एक इल्म वाले को किसी इल्म वाले की बात अक्ल की लगती है, इसी तरीके से एक जाहिल आदमी एक जाहिल की बात को सही मान लेता है। ऐसे में जब एक बेइल्म इंसान की बात एक बेइल्म इंसान की अकल को लगती है तो अपने जैसे बेइल्म इंसान की बात को फौरन इसलिए मान लेता है क्योंकि उसके नजदीक वही मंतक होती है। मेरे मंतकी सवाल पर कसाई के चुप हो जाने पर मैंने कहा कि मैंने पढ़ा है कि आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटे थे, हाबील और काबील। जब हाबील ने काबील के साथ लड़ाई की, झगड़ा किया, तो काबील ने हाबील के सर में पत्थर मारकर उसे कत्ल कर दिया। तो वो मंगल का दिन था और काबील तकरीबन 2 दिन तक यानी मंगल से बुध तक भाई की लाश को कंधे पर उठाए फिरता रहा कि इस लाश का क्या करूं, इसको कैसे ठिकाने लगाऊं, क्योंकि तब ये दुनिया का पहला कत्ल था। तो काबील को मालूम नहीं था कि किसी इंसान के मरने के बाद उसके साथ क्या किया जाता है। तो मैंने कहा जो मुझे समझ में आता है कि वह मुख्तसरन ये कि हाबील अलैहिस्सलाम के मंगल के दिन कत्ल होने की वजह से और इसी मुनासबत से पाकिस्तान में किसी भी जानवर को ज़िबा करने से परहेज किया जाता है और 2 दिन का नागा किया जाता है। फिर मैंने मजीद समझाने के लिए कहा कि ऐसे ही जैसे पाकिस्तान में ये कहा जाता है कि असर से मगरिब के दरमियान घर की सफाई ना की जाए, क्योंकि ये बात भी साबित है कि अरब की एक बुढ़िया घर की सफाई करती और फिर असर और मगरिब के दरमियान किसी वक्त जब नबी पाक अलैहिस्सलाम इस बुढ़िया की गली से गुजरते तो वो बुढ़िया आका दो जहां अलैहिस्सलाम पर रोजाना कूड़ा क्रिकेट फेंका करती थी माज़अल्लाह, जिसकी वजह से मुस्लिम घरानों में असर से मगरिब के दरमियान सफाई करना और कूड़ा क्रिकेट फेंकना गैर मुनासिब और बुरा समझा जाता है। पर कसाई सारी बात सुन के खामोश रहा, जैसे सारी बात को समझने की कोशिश कर रहा हो। हुजूर पाक अलैहिस्सलाम का नाम मुबारक सुनने या पढ़ने के बाद एक मरतबा दुरूद पाक जरूर पढ़ लिया कीजिए, ये लाजिम है। दुरूद पाक पढ़ लीजिए और कमेंट सेक्शन में अपना नाम भी तहरीर कीजिए ताकि दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआ में आपका नाम शामिल किया जा सके। अब दोस्तों, कुछ चीजें ऐसी हैं जो कि तोहम परस्ती के साथ भी जो है वो अटैच होती हैं। तोहम परस्ती और बदशगुनी जैसे अकायद के हामिल अफराद कुछ चीज़ों, वाक़यात या अलामात को अपने लिए मुबारक गर्दानते हैं और कुछ को नुकसानदेह या मनहूस। तोहम परस्ती लोगों के मनफी ख्यालात का एक बाइस होती है। इसको जो लोग जो है इसका शिकार हो जाते हैं वो अपनी खुशियाँ और सुकून बर्बाद कर लेते हैं और बहुत जल्द मायूस हो जाते हैं। कहने को तो हम साइंसी दौर में रहते हैं जहाँ हर वाक़या और नज़रिए की दलील और हकीकत जो है वो तलाश की जाती है, मगर इसके बावजूद दुनिया की तरक्की याफ्ता अक़वाम में भी तोहम परस्ती आज भी मौजूद है। स्पेन में मंगल के दिन की या महीने की जो तारीख होती है 13, इसको कौमी तौर पर बदकिस्मती की अलामत समझा जाता है। चाइना में 8 का हिंसा मुबारक और 4 का हिंसा मनहूस ख्याल किया जाता है। हत्ता कि कुछ लोगों की इमारत की 4थी मंजिल तामीर नहीं की जाती। उन्हें लगता है कि हर साल खुशकिस्मती घर के अगले दरवाजे से दाखिल होती है, इसलिए वो सफाई करके घर की नहुसतों को कचरे के साथ पिछले दरवाजे से बाहर फेंक आते हैं। आयरलैंड में दुल्हनें अपने लिबास या जेवरात में छोटी घंटी जरूर इस्तेमाल करती हैं, जिसे खुशकिस्मती की अलामत समझा जाता है। रूस में खाली बाल्टी कहीं ले जाने को बुरा शुगुन समझा जाता है। फिनलैंड के लोग यकीन रखते हैं कि अगर मकड़ी को मारा जाए तो अगले दिन बारिश होगी। पुर्तगाल के लोग समझते हैं कि उल्टा चलने से बुराई हमारा रास्ता जीत लेती है। मिस्र में खाली कैंची चलाने को बुरा समझा जाता है, क्योंकि इससे हवा में मौजूद बदरूहें कट जाती हैं, जिसके बाइस उनको गुस्सा आ जाता है। स्विट्जरलैंड और नीदरलैंड के लोग शादी के बाद घर के बाहर सनोबर का दरख्त लगाते हैं कि ये उनके अज़दवाजी ताल्लुकात में मजबूती डालेगा। बरतानिया में चींटियों की आमद बुरे मौसम और उनका कतार में चलना बारिश की अलामत समझा जाता है।
مغرب میں سفید مرغی نظر آنا رحمت، جبکہ سیاہ مرغی کو شیطان کی روح گمان کیا جاتا ہے، جبکہ ترکوں کا خیال ہے کہ اگر آپ دو ہم نام لوگوں کے درمیان کھڑے ہیں تو جو مراد چاہیں وہ پوری ہو جائے گی۔ اگرچہ اسلام ہمیشہ تحقیق اور غور و فکر کی دعوت دیتا ہے اور اس میں توہم پرستی یا بدشگونی کی قطعاً گنجائش نہیں، مگر اس کے باوجود مسلمانوں کی کثیر تعداد اس مرض کا شکار ہے۔ مسلمانوں میں توہم پرستی کی وجہ ایک تو کم علمی اور دینی احکام سے ناواقفیت ہے، اور دوسری بڑی وجہ بر صغیر میں ہندوؤں کے ساتھ رہنا ہے، جن میں توہم پرستی حد درجہ عام ہے، جیسا کہ نومولود کو نظر بد سے بچانے کے لیے پیشانی پر کاجل کا ٹیکا یا نشان لگانا، شام کے وقت صفائی سے گریز کرنا کہ اس سے دولت میں کمی ہوگی، مرد کی دائیں اور عورت کی بائیں آنکھ پھڑکنے کو اچھی خبر قیامت سے مشروط کرنا، ٹانگیں ہلانے سے دولت کا جانا، پیاز یا چھری سرہانے رکھنے سے برے خوابوں سے نجات ملنا، اس کے علاوہ کالی بلی کا راستہ کاٹنا، شیشہ ٹوٹنا، دودھ کا ابل کر برتن سے باہر گر جانا وغیرہ وغیرہ، ان کو برے واقعے کی علامت سمجھنا ہندو معاشرے کے عام عقائد ہیں۔ ہمارے بزرگوں نے بہت سی غیر منطقی باتیں ہمارے ذہنوں میں انڈیل دی ہیں، جس طرح ان کے بڑے ٹوک کر انہیں ذہن نشین کرواتے رہے جو تو ہم پرستی کے سوا کچھ بھی نہیں۔ تو ہم پرستی پر مبنی بے شمار باتیں آپ نے ضرور سنی ہوں گی، مثلا منڈیر پر کوا بیٹھا ہے تو مہمان آنے والے ہیں، چھینک آئی ہے تو کوئی یاد کر رہا ہے، فلاں پتھر اور ہنسا مبارک ہے، فلاں منحوس ہے، بدھ کا دن اور ماہ سفر مصیبتیں لاتے ہیں، دائیں ہاتھ میں خارش ہے تو دولت آئے گی، بائیں میں ہے تو جائے گی، جھاڑو کھڑا کرنا یا بعد از اثر جھاڑو دینا نحوست ہے، ٹوٹے تارے کو دیکھ کر یا پلک کا بال گرنے پر جو دعا مانگو وہ قبول ہوگی، مغرب کے بعد گھر کی ساری بتیاں جلا دو ورنہ بدروہیں آ جائیں گی، جائے نماز کا کونا الٹ دو ورنہ شیطان نماز پڑھنے لگ جائے گا، خالی کینچی چلانے سے قطع تعلق ہی ہو جائے گی، نمک غلطی سے بھی زمین پر گر گیا تو روز قیامت پلکوں سے اٹھانا پڑے گا، کسی پر پہ در پہ آزمائشیں آنے کو منحوس قرار دیا جاتا ہے، اسی طرح کانچ کا ٹوٹنا، بلی یا کتے کا رونا نحوست اور بے برکتی کا سبب سمجھا جاتا ہے، اور تو اور کچھ لوگ تو انگلی پر تل کو کام چوری اور ہتھیلی میں تل کو تونگری سے تعبیر کرتے ہیں، اور گھر میں منی پلانٹ جتنا بڑا وہاں اتنی زیادہ دولت آئے گی۔ کچھ لوگ قرآن سے فعل نکالتے ہیں جس کی شریعت میں کوئی اساس نہیں ہے۔ اس کے علاوہ طوطے اور کاہن کے پاس جانا، ستاروں کے زندگی پر اثرات کا یقین رکھنا، ہاتھوں کی لکیریں دکھا کر قسمت کا حال جاننا، یہ سب توہمات کے سوا کچھ نہیں ہے۔ اسی طریقے سے دوستو، میڈیا کے نشر کردہ بہت سے پروگرامز اور سیریلز توہمات کو سچ ہوتا دکھا کر لوگوں کے اذہان میں ایسے بے معنی خیالات کو پختہ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ اخبارات، میگزین اور دیگر رسائل میں آپ کے ستارے کیا کہتے ہیں یا آج کا دن کیسا گزرے گا، ایسی خرافات دیکھنے کو ہمیں روزانہ مل رہی ہوتی ہیں، جسے تعلیم یافتہ طبقہ بھی بڑے تیقین اور دلچسپی سے پڑھتا ہے، جبکہ اسلام آپ کو ایسا کچھ پوچھنے کے لیے نجومی کے پاس جانے تک کی اجازت نہیں دیتا۔ آپ کچھ وقت نکال کر سرچ کیجئے تو معلوم ہو جائے گا کہ ان ایسٹرولوجیکل سائنسز کی بنیاد یونانی عقائد ہیں جو سینکڑوں خیالی فلسفوں پر مبنی ہیں، جس کا اسلام کے ساتھ کوئی واسطہ، کوئی تعلق نہیں۔ قبل از اسلام بھی لوگ توہم پرستی کا شکار تھے۔ عرب کے لوگ بیٹی کی پیدائش کو منحوس سمجھتے تھے، دروازے کے بہ جانے، پچھلی دیوار توڑ کر گھر میں داخل ہونے کو باعث برکت سمجھتے تھے۔ آپ علیہ السلام کے بیٹے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وفات کے دن سورج گرہن تھا۔ کچھ لوگوں نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کی وجہ سورج گرہن کو سمجھا تو آپ علیہ السلام نے ایسا خیال کرنے سے منع فرما دیا۔ دیکھا جائے تو توہمات پر یقین رکھنا تقدیر پر یقین کا رد ہے۔ کوئی دن، پتھر، بشر، چرند، پرند، ستارے وغیرہ انسان کے نفع و نقصان کے خالق نہیں ہو سکتے سوائے اللہ کے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اگر تجھے کوئی فائدہ پہنچے تو وہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اور جو نقصان پہنچے وہ تیری ہی شامت اعمال کی بدولت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی چیز سے بدفعلی کر پکڑ کر اپنے کام سے پیچھے ہٹ گیا تو اس نے شرک کیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بیماری متعدی نہیں، اور نہ بدشگونی کی کچھ اصل ہے، اور نہ الو میں نحوست ہے، اور نہ صفر کی نحوست کی کوئی بنیاد ہے۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بدشگونی شرک ہے، بدشگونی شرک ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 مرتبہ فرمایا، اور ہم میں سے ہر ایک کو کوئی نہ کوئی وہم ہو جاتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ توکل کی برکت سے اسے دور کر دیتا ہے۔ جہاں تک دم کی بات ہے،
تو مسنون دعاؤں سے دم کرنا جائز ہے، بشرطے کہ شرکیہ کلام اس میں شامل نہ کیا جائے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دم میں کوئی حرج نہیں جب تک کہ اس میں شرکیہ کلمات نہ ایڈ کر دیے جائیں۔